अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इश्क़ बूतराब कज़ा कर रहे हैं लोग, इश्क़ बूतराब कज़ा कर रहे हैं लोग, किस बात की नमाज अदा कर रहे हैं लोग। जन्नत के वारसों से अदावत के बावजूद जन्नत में दाखिले की दुआ कर रहे हैं लोग। और मुफ्तियान दीन से ये कहती है करबला, महबूब साहब, मुफ्तियान दीन से ये कहती है करबला कि ज़िक्र उनका बिदत है जो जीना सिखा गया। तुमसे तो एक बाबरी मस्जिद ना बच सकी, मेरा हुसैन सारी शरीयत बचा गया। और दुनिया में बेमिसल है शुजात हुसैन की, दुश्मन से भी नहीं है अदावत हुसैन की। दुनिया में बेमिसल है शुजात हुसैन की, दुश्मन से भी नहीं है अदावत हुसैन की। बाज़ार के हजूम से कह दो कि चुप रहें, कुरान कर रहा है तलावत हुसैन की, कुरान कर रहा है तलावत हुसैन की। और फिर हक की खातर जान फिदा करे कोई, फिर हक की खातर जान फिदा करे कोई। वफा भी झूम उठे ऐसी वफा करे कोई। नमाज 1400 बरसों से इस इंतज़ार में है, नमाज 1400 बरसों से इस इंतज़ार में है। आज मुझे फिर हुसैन की तरह अदा करे कोई। और वफा के नाम पे आंसू बहाने में क्या रखा है, वफा के नाम पे आंसू बहाने में क्या रखा है। पी जाते हैं जो आंसू, उनसे पूछो वफा क्या है। क्योंकि आंसू बहाना, आंसू रोकना आंसू बहाने से ज़्यादा मुश्किल है दोस्तान मोहतरम। आंसू रोकना आंसू बहाने से ज़्यादा मुश्किल है। और मैदान करबला में इमाम अली मकाम ने एक आंसू नहीं बहाया, ये तारीख हुआ है। हमारा कोई एक चला जाए तो हमारा क्या हाल होता है। तो आपने तो 72 तन राय खुदा शहीद करवाए, लेकिन आंसू एक भी नहीं बहाया। और सफ़र तवील है, राह निजात छोटी है, सफ़र तवील है, राह निजात छोटी है। अली का जिक्र बड़ा है, हयात छोटी है। अली को कैसे मैं मौला कायनात कहूँ, बड़ा है नाम अली कायनात छोटी है, बड़ा है नाम अली कायनात छोटी है। और मैंने कहा, और सफ़र तवील है, राह निजात छोटी है। अली का जिक्र बड़ा है, हयात छोटी है। अली को कैसे मैं मौला कायनात कहूँ, बड़ा है नाम अली कायनात छोटी है। और अली को मैंने मौला कायनात कहा हंस के नौशहरी ने, ये बात छोटी है, ये बात छोटी है। निहायत ही वाजिब एहतराम मुअज़्ज़ज़ मेहमानान ग्रामी, हाज़रीन मोहतरम, अल्लाह ताला का बेपनाह शुक्र है और हसून हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निगाह करम है, जिनकी तौफीक से आज हम इस ज़िक्र हुसैन की महफ़िल में फ़िक्र हुसैन करने के लिए शरीक हुए हैं। मैं इसमें शिरकत करने पर आप सबको दिल की अथाह गहराइयों से मुबारकबाद पेश करता हूँ। और साथ इस दुआ के कि अल्लाह ताला हमें ऐसी खूबसूरत ज़िक्र की महफ़िलों में ज़ौक़ दर ज़ौक़ शिरकत करने की तौफीक अता फरमाए। हाज़रीन मोहतरम, अल्लाह ताला ने जब फरिश्तों के सामने ज़मीन को पैदा फरमाया, ज़मीन हिलने लगी, ज़मीन हिलने लगी। अल्लाह ताला ने ज़मीन का हिलना रोकने के लिए इससे ताकतवर पहाड़ों को ज़मीन पर पैदा फरमाया, ज़मीन ने हिलना बंद कर दिया। फरिश्तों ने पूछा, या रब्बुल आलमीन, इन पहाड़ों से भी ताकतवर चीज़ कायनात में कोई है? तो अल्लाह ताला ने फरमाया, हाँ, इन पहाड़ों से भी ताकतवर चीज़ है, और वो है लोहा, जो इन पहाड़ों का सीना चीर सकता है। फिर फरिश्तों ने अर्ज़ की, या रब्बुल आलमीन, इस लोहे से भी ताकतवर चीज़ कायनात में कोई है? अल्लाह ताला ने फरमाया, हाँ, इस लोहे से भी ताकतवर चीज़ है कायनात में, वो है आग, जो इस लोहे को भी पिघला सकती है। फिर फरिश्तों ने अर्ज़ की, या रब्बुल आलमीन, इस आग से भी ताकतवर चीज़ कायनात में कोई है? तो अल्लाह ताला ने फरमाया, हाँ, इस आग से भी ताकतवर चीज़ है, और वो है पानी, जो इस आग को भी बुझा सकता है। फिर फरिश्तों ने अर्ज़ की, या रब्बुल आलमीन, इस पानी से भी ताकतवर चीज़ कायनात में कोई है? तो अल्लाह ताला ने फरमाया, हाँ, इस पानी से ताकतवर चीज़ है, और वह है हवा, जब चलती है तो दरियाओं का रुख मोड़ देती है, जब चलती है तो दरियाओं का रुख मोड़ देती है। फिर फरिश्तों ने अर्ज़ की, या रब्बुल आलमीन,
اس ہوا سے بھی طاقتور چیز کائنات میں کوئی ہے تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہاں ان سب سے طاقتور اور افضل میرا بندہ ہے، ان سب سے طاقتور اور افضل میرا بندہ ہے جو سب پر قابو پاتا ہے، کیونکہ انسان جب انسانیت کے مقام پر رہتا ہے تو فرشتوں سے افضل ہوتا ہے، انسان جب بلندی پہ جاتا ہے تو اس کی پیشانیاں فرشتوں کے آگے، فرشتوں کی پیشانیاں اس کے آگے جھک جاتی ہیں، یہ بلند ہو جائے تو رفعت ماب بنتا ہے، خدا کا پیغام سنائے تو رسالت ماب بنتا ہے، خدائی نظام ہاتھ میں لے تو ولایت ماب بنتا ہے، زمین کو قابو کرے تو ابو تراب بنتا ہے، زمین کو قابو کرے تو اس انسان کو بلند اور بالا اور اعلیٰ مقام پر رہنے کے لیے اللہ تعالیٰ کی رضا اور خوشنودی اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اور اتباع ضروری ہے۔ جنہوں نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اور اتباع کے ساتھ عمل کیے دوستان محترم، کچھ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن گیا، کچھ عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن گئے، عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن گئے، کچھ سیدنا حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن گئے، کوئی مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن گئے، اور کوئی مولا علی شیر کوئی سیدنا امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن گئے۔ کیونکہ دوستان محترم جتنی بڑی قربانی اتنا بڑا انعام، جتنا بڑا انعام اتنا بڑا مقام۔ اس اعلیٰ مقام کو پانے کے لیے امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے گھر کا سارا کنبہ رائے خدا شہید کرایا، کہ کسی شاعر کو کہنا پڑا کہ بادشاہ مشرق عین ایک رہا، نبی کے نور کا نور دو عین ایک رہا، زمانے بھر نے یہ دیکھا ہر زمانے میں یزید لاکھوں بنے پر حسین ایک رہا، حسین اور پھر حق کی خاطر جان فدا کرے کوئی، وفا جھوم اٹھے ایسی وفا کرے کوئی، نماز 1400 برسوں سے اس انتظار میں ہے، آج مجھے پھر حسین کی طرح ادا کرے کوئی، آج مجھے پھر حسین کی طرح ادا کر۔ منہ سے ایک بار لگا لیتے مولا اگر پانی، منہ سے ایک بار لگا لیتے اگر مولا پانی، یوں نہ دشتے غربت میں ٹھوکرے کھاتا پانی، کون کہتا ہے کہ پانی کو ترستے تھے حسین، ان کے ہونٹوں کو ترستا رہا پیاسا پانی، ان کی ہونٹوں کو ترستا رہا پیاسا پانی۔ دوستان محترم آپ دیکھیں کہ دین اسلام سارے کا سارا اثار و قربانی کا نام ہے، احساس اور جذبے کا نام ہے، صبر و رضا کا نام ہے۔ جس نے صبر کیا اور اللہ کی رضا پر راضی ہو گیا وہ کامیاب ہو گیا، جس نے صبر کیا، کیونکہ صبر ایک ایسی سواری ہے جو اپنے سوار کو کبھی گرنے نہیں دیتی، نہ کسی کے قدموں میں اور نہ کسی کی نظروں میں، نہ کسی کے قدموں میں اور نہ کسی کی نظروں میں۔ تو دوستان محترم میدان کربلا میں امام علی مقام نے دوستان محترم صبر کی وہ داستان رقم کر دی کہ رہتی دنیا تک ان کا نام رہے گا، رہتی دنیا تک۔ کسی شاعر نے کہا نا میرا کب تھا میرا کب ہے، دیا تو نے لیا تو نے، نہ آرام و راحت کی نہ مال و زر کی حاجت ہے، نہ بیوی کی نہ بچوں کی نہ اپنے سر کی حاجت ہے، تمنا ہے تو بس اتنی کہ تیرا نام رہ جائے، تیرے محبوب کا لایا ہوا دین اسلام رہ جائے، تیرے محبوب کا دین اسلام رہ جائے۔ تو دوستان محترم آپ دیکھیں کہ کیونکہ میدان کربلا میں شیطان امام علی مقام کا آخری سجدہ دیکھ رہا تھا، امام علی مقام کا شیطان، آپ کو ایک بڑی قیمتی بات بتاؤں میرے ذہن میں آ گئی ہے محبوب صاحب، کہ دیکھیں کہ جب وہاں بھی شیطان کا ایک کردار تھا، کہاں؟ حج کے دوران، ٹھیک ہے، چاہے برائی کے لیے تھا، چاہے برائی کے لیے تھا، لیکن وہاں بھی وہ کسی نہ کسی رکن کے اندر وہ شامل ہے، چاہے اس کو پتھر ہی مارتے ہیں، پتھر مارتے ہیں نا جی، اس کا ایک حصہ ہے آج کا، ذرا غور کرنا، کیونکہ وہاں شیطان نے کیا کیا تھا، وہاں بول کے ذلیل ہوا، میدان کربلا میں چپ کر کے ذلیل ہوا۔ اب میں آپ کو بتاؤں دوستان محترم، وہاں بول کے ذلیل ہوا، کیونکہ دونوں جگہ اصل میں مقصود شیطان نفس کو مارنا تھا، کس کو شکست دینی تھی؟ شیطان کو، کس کو شکست دینی تھی؟ وہاں 3 جگہ بولا، آپ کو پتہ ہے نا، اتنا زیادہ ٹائم یہ تفصیل سے بتاؤں تو وہ 3 جو بتیاں بنی ہیں، 3 جگہ اس نے کیا کہا تھا، ایک دفعہ مائی حاجرہ سے، ایسے ہی ہے نا محبوب صاحب جی، اسماعیل علیہ السلام سے اور حضرت ابراہیم علیہ السلام سے 3 جگہ پتھر مارتے ہیں نا جی، آپ گئے ہوئے ہیں نا، حج کیا ہوا ہے نا، ٹھیک ہے نا، 3 جگہ اس کو کیا کرتے ہیں، وہاں کیا کیا اس نے؟ بولا، وہاں بولا، بول کے اس نے کیا کیا؟ ذلیل ہوا، ایسے ہی ہے نا۔ اب میدان کربلا میں آ جائیں، یہاں یہ بولا نہیں شیطان، کیونکہ آپ اس پوری داستان پڑھیں کہیں شیطان کا ذکر نہیں ہے، کہیں شیطان کا
ذکر نہیں ہے دوستان محترم، یہاں صرف چپ چاپ کھڑا تماشا دیکھ رہا تھا کہ وہاں ایک تن نے جانا تھا اسماعیل علیہ السلام کے، یہاں 72 چند یہ لے کے آئے ہیں، وہاں ایک تن تھا. میری بات سمجھ آ رہی ہے نا؟ اسماعیل علیہ السلام کا قربان کرنا تھا اللہ کی راہ میں، یہاں یہ 72 تن لے کے آئے تھے جن کو قربان کرنا تھا. اس نے کہا اب میں دیکھتا ہوں نا 72 کیسے کرتے ہیں. ٹھیک ہے نا؟ اب یہ خاموش رہا، اب یہ خاموش رہا. جب سارے تن قربان ہو گئے رائے خدا میں، آخری امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب اپنی جان کا نذرانہ پیش کر رہے تھے، اس وقت شیطان بولا، اور پتہ کیا کہا اس نے دوستان محترم؟ اس نے کہا کہ اے خدا تیری خدائی کو غور سے آج دیکھا، مجھے معلوم نہ تھا کہ نور عالم ایسے ہوتے ہیں. اے خدا میں سجدے سے انکار کبھی نہ کرتا اگر مجھے پتہ ہوتا کہ انسان ایسے ہوتے ہیں. یعنی کہ وہ افسوس کر رہا ہے. وہ کیا کر رہا تھا؟ افسوس کر رہا تھا. اگر مجھے پتہ ہوتا محبوب صاحب کہ انسان ایسے ہوتے ہیں تو میں سجدہ کر دیتا. اگر مجھے پتہ ہوتا کہ ایسے اپنی جان کا نذرانہ پیش کرنے والے ہوتے تو میں کیا کرتا؟ سجدہ محبوب صاحب کر دیتا. اب دیکھیں نا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو 80 سال کی عمر میں، کتنے سال کی عمر میں؟ 80 سال کی عمر میں بچے کی گردن پر چھری چلانے کا حکم آیا یا نہیں آیا جی؟ بتائیں نا. آیا نا؟ لیکن آپ کے کہیں ہاتھ کانپے؟ بتائیں نا جی. کیونکہ سب سے زیادہ قربانیاں ابراہیم علیہ السلام نے دی، سب سے زیادہ قربانیاں ابراہیم علیہ السلام نے دی ہیں دوستان محترم. اور جب بچے کی گردن پر چھری چلانے کا حکم آیا تو آپ کے ہاتھ نہیں کانپے. ٹھیک ہے نا؟ تو اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو بچے کی گردن پر چھری چلانے کے لیے کہا جہاں آپ کے ہاتھ نہیں کانپے. ہمیں تو صرف برائی سے روکنے کے لیے کہتا ہے، بچے کی گردن پر چھری چلانے کے لیے نہیں کہتا. ہمیں کیا کہتا ہے؟ برائی سے ایسے ہی ہے نا جی. اگر آ جاتا بچے کی گردن آ جاتی، آپ مجھے بتائیں یہاں ہاتھ دل پر رکھ کے کتنے لوگ قربانی دیتے؟ کوئی ایک آدمی دیتا؟ کوئی بھی نہیں دیتا نا جی. یہ تو اللہ کا کرم ہے، اس کا ایک امر ہے. کیا خیال ہے کہ اس کی جگہ بکرا آ گیا تو آج سب لوگ دے رہے ہیں، کوئی گائے دے رہا ہے، کوئی بکرا دے رہا ہے، اور وہ بھی زیادہ نمود و نمائش ہو رہی ہے. کیا ہو رہی ہے؟ نمود و نمائش زیادہ ہے. آپ دیکھتے رہتے ہیں سارا دن، یہ 10 لاکھ کا لایا، یہ 20 لاکھ کا لایا، یہ 50 لاکھ کا لایا. اللہ تعالیٰ کو نہ خون پہنچتا ہے نہ گوشت پہنچتا ہے، اس کو صرف آپ کی نیت پہنچتی ہے. کیا پہنچتی ہے؟ کیونکہ قیامت کے دن وہ ہمارے علم کو نہیں تولے گا، ہمارے عمل کو تولے گا. ہماری دولت کو نہیں تولے گا، ہماری سخاوت کو تولے گا. ہماری زندگی کو نہیں تولے گا، ہماری بندگی کو تولے گا. ہمارے خاندان کو نہیں تولے گا، ہمارے ایمان کو تولے گا. ہماری صوم صلوات کو نہیں تولے گا، ہمارے معاملات کو تولے گا. کیا کرے گا؟ ہمارے. اور جس نیکی اور عبادت کے ساتھ خضوع اور خشوع نہیں، اس نیکی اور عبادت کا کوئی فائدہ نہیں. جس علم کے ساتھ عمل نہیں، اس علم کا کوئی فائدہ نہیں. جس دولت کے ساتھ برکت اور سخاوت نہیں، اس دولت کا کوئی فائدہ نہیں. جس زندگی کے اندر اللہ رسول کی اطاعت اور بندگی نہیں، اس زندگی کا کوئی فائدہ نہیں. جس گھر کے اندر امن اور سکون نہیں، اس گھر کا کوئی فائدہ نہیں. جس آنکھ کے اندر شرم اور حیا نہیں، اس آنکھ کا کوئی فائدہ نہیں. اس آنکھ کا کوئی فائدہ نہیں. تو دوستان محترم، ایک دفعہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جا رہے تھے، ایک بچہ کھیل رہا تھا صحابہ کے ساتھ. آپ اس بچے سے پیار کرنے لگے تو کافی دیر اس کے ساتھ کھیلتے رہے، پیار کرتے رہے اس کو. تو جب اٹھ کے چلے تو صحابہ نے پوچھا کہ یا رسول اللہ یہ اس بچے کو جانتے ہیں آپ؟ فرمایا نہیں. فرمایا میں نہیں جانتا. تو کہا یا رسول اللہ آپ اس سے اتنا پیار کر رہے تھے، بیٹھ کے کھیل رہے تھے. کہا کہ یہ حسین کا دوست ہے، حسین کے ساتھ اس کو میں نے کھیلتے ہوئے دیکھا ہے. اس کو میں نے کس کے ساتھ کھیلتے ہوئے دیکھا ہے؟ حسین کے ساتھ کھیلتے ہوئے دیکھا ہے. دوستان محترم، بہت بڑی بات ہے. آپ ایک دفعہ امام علی مقام کو کندھوں پر اٹھا کر لے کر جا رہے تھے تو آگے سے سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آگے اور کہا کہ کتنی خوبصورت سواری ہے. آپ نے فرمایا سواری کتنی خوبصورت ہے، دیکھو سوار کتنا خوبصورت ہے جو میرے کاندھوں پہ بیٹھا ہوا ہے، جس کو میں نے بلند کیا ہے. آپ نے کہا یہ میرے دین کو بلند کرے گا. یہ کیا کرے گا؟ حسین میرے دین کو بلند کرے گا. تو دوستان محترم، ایسی محفلیں صرف اور صرف یہ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ کے ہاں وہ لن تنالوا البر حتی محبوب صاحب بیٹھے ہوئے ہیں. یہ ساری باتیں یہ سمجھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ قرآن پاک 34 پارے میں نا لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون. تم اتنی دیر تک نیکی کی غرض کو نہیں پا سکتے، نیکی کی غرض کو نہیں پا سکتے جب تک تم اپنی سب سے پیاری چیز اللہ کی راہ میں قربان نہیں کرتے. آج ہمیں کسی سے پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے کہ سب سے پیاری چیز کون سی ہے، کیونکہ دنیا میں اپنا اور پرایا کوئی نہیں ہے. دوستان محترم،
अपना वो है जिसे आप अपना समझते हैं, पराया वो है जिसे आप पराया समझते हैं। बात एहसास और मोहब्बत की है। जिसकी आपके दिल में मोहब्बत है ना, चाहे वो आदमी अमेरिका बैठा हुआ है, आपके दिल में उसकी मोहब्बत है, चाहे वो कहाँ बैठा हुआ है, अमेरिका बैठा हुआ, आपके पास 500 आदमी इधर बैठे हुए हैं, उसकी फ़ोन आ गई, आप लेके बाहर निकल जाएंगे या नहीं? क्योंकि ये सब दूर हो गए, वो करीब हो गया। क्योंकि असल आपका दिल वहाँ अटका हुआ था ना, दिल कहाँ अटका हुआ था, वहाँ अटका हुआ था दोस्तान मोहतरम। तो खुश नसीब वो नहीं है कि जिसके नसीब अच्छे हों, खुश नसीब वो है जो अपने नसीब पर खुश हो। अमीर वो नहीं है जिसका घर बड़ा हो, अमीर वो है जिसका दिल बड़ा हो। बहादुर वो नहीं है जो अपने लिए जीता है, बहादुर वो है जो दूसरों के लिए जीता है। अक्लमंद वो नहीं है जो दुनिया में रह के दुनिया बनाता है, अक्लमंद वो है जो दुनिया में रह के आखिरत बनाता है। हज़रीन मोहतरम, आसमान उस परिंदे का नहीं है जिसके पर बड़े हों, ये बड़ी कीमती बात है। आसमान उस परिंदे का नहीं है जिसके पर बड़े हों, आसमान उस परिंदे का जिसकी कुव्वत परवाज़ बड़ी हो। जंगल का बादशाह वो नहीं है जिसकी जिसामत बड़ी हो, जंगल का बादशाह वो जिसकी जिसारत बड़ी हो। अब देखें, टीपू सुल्तान की ज़िंदगी भी हमारे सामने है। अब सारे किरदार आपको पता है, बताने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है ना। शेर की ज़िंदगी भी हमारे सामने है, गीदड़ की ज़िंदगी भी हमारे सामने है, बास की ज़िंदगी भी हमारे सामने है, गिद्ध की ज़िंदगी भी हमारे सामने है, टीपू सुल्तान की ज़िंदगी भी हमारे सामने है, मीर सादत और मीर जाफ़र की ज़िंदगी भी हमारे सामने है, हुसैन की ज़िंदगी भी हमारे सामने है, हुसैन की ज़िंदगी भी हमारे सामने है, और यजीद की ज़िंदगी भी हमारे सामने है। दोनों ज़िंदगियाँ हमारे सामने हैं ना दोस्तान मोहतरम, बताएं ना। क्योंकि हर आदमी के अंदर हुसैन भी मौजूद है, यजीद भी। फ़र्क इतना है कि आदमी नज़र झुका के देखे, मैं प्रैक्टिकल ज़िंदगी में साथ किसका देता हूँ, प्रैक्टिकल ज़िंदगी में साथ किसका देता हूँ, जिसका मैं साथ देता हूँ मैं वो ही हूँ। अगर साथ में अच्छाई का, भलाई का, खैर ख्वाही का देता हूँ तो मैं हुसैनी हूँ। अगर साथ में बुराई का देता हूँ तो बड़ी कीमती बात है। अगर साथ में बुराई का देता हूँ तो फिर मेरा नाम जो मर्ज़ी है, मेरी ज़ात पात जो मर्ज़ी है, मेरी बिरादरी जो मर्ज़ी है, मेरा ख़ानदान जो मर्ज़ी है, मेरा मसलक जो मर्ज़ी है, मेरी पार्टी जो मर्ज़ी है, फिर मैं वही हूँ। मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है कि इस्लाम की कश्ती के सहारे हैं हुसैन, ईमान की मंजिल के सितारे हैं हुसैन, है जिसमें हुसैनियत, हुसैन उसके हैं, दुनिया कहती रहे हमारे हैं हुसैन, दुनिया कहती रहे हमारे हैं हुसैन। और ये किरदार की बात है। आखिरी करके इजाज़त चाहूँगा दोस्तान मोहतरम कि जब करबला के बाद अमन हो गया, सारा कुछ अपने लेवल पे आ गया अपनी जगह, तो शिमर से कोई ऐसा काम हो गया, शिमर से कोई ऐसा काम हो गया कि यजीद ने अपनी फौजियों से कहा कि इसको कत्ल कर दो। किसको? शिमर को कत्ल कर दो। अब फौजी उसको कत्ल हुआ, वहाँ से भागा, शिमर वहाँ से भागा अपनी जान बचाने के लिए। तो छुपता छुपाता हुआ एक घर आके उसने दरवाज़ा खटखटाया, तो वो घर था सैयदना इमाम ज़ैनुल आबिदीन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का। वो घर किन का था? सैयदना इमाम ज़ैनुल आबिदीन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का घर था दोस्तान मोहतरम। इसने दरवाज़ा जब खड़काया तो उन्होंने दरवाज़ा खोला, तो ये बाग के अंदर क्या कहता है, मेरी जान बचा लो, यजीद ने अपने फौजी छोड़े हुए हैं मुझे मारने के लिए, तो मेरी जान आप बचा लें। आपने कहा अंदर आ जाओ, अंदर ले गया। आपने कहा यहाँ तू अमन में है, यहाँ तुझे कोई नहीं मार सकता। मुख्तार ये 3 दिन अपने कार रखा उसको। कितने दिन रखा? 3 दिन अपने कार रखा दोस्तान मोहतरम, खिदमत खातिर की, सारा कुछ किया। जब जाने लगा कहता है आज मैं निकल जाता हूँ, रात के अंधेरे में किसी दूसरे मुल्क निकल जाऊँगा, अमन हो गया है। तो आपने क्या किया, सैयदना इमाम ज़ैनुल आबिदीन रज़ी अल्लाह ताला ने दोस्तान मोहतरम के 3 उसको खाना बना के साथ दिया कि रास्ते में तो सफ़र में भूख लगेगी, खाना भी खा लेना। तो जब वो जाने लगा दरवाजे के पास खड़ा होकर कहने लगा कि आपने मुझे पहचाना नहीं है। सैयदना इमाम ज़ैनुल आबिदीन रज़ी अल्लाह ताला ने मुझे पहचाना नहीं है। उन्होंने कहा मैंने तुझे पहचान लिया है कि तू शिमर है, मैदान करबला में तू ही ने कत्ल किए हैं हमारे, तूने क्या किया है? तो उसने कहा कि मैंने कत्ल किए हैं। तो आपने मेरे साथ इतनी वफा, इतनी खिदमत खातर मेरी 3 दिन की आपने। तो आपने कहा वो मैदान करबला में तेरा किरदार था, ये हमारा किरदार है। तो किसी शायर ने कहा ना, तुम वफा करते रहो वो जफा करते रहेंगे। ये अपना अपना किरदार है, दोनों अदा करते रहेंगे। और किरदार की रूह से ज़िंदगी की राह ताबिंदा रहती हैं। मरना जिनको आता है वही कौमें ज़िंदा रहती हैं। और मौत से किसको रस्तगारी है, आज उनकी कल हमारी बारी है। और ज़िंदा हैं वो लोग जो मौत से टकराते हैं, और मुर्दों से बदतर हैं वो लोग जो मौत से घबराते हैं। और जियो तो ऐसे कि दुनिया एहतराम करे, मरो तो ऐसे कि दुश्मन सलाम करे। और अपने किरदार पे इतना तो यकीन है हमको, अपने किरदार पे इतना तो यकीन है हमको,
छोड़ तो सकता है कोई हमें, पर भुला नहीं सकता। छोड़ तो सकता है कोई हमें, पर बुला नहीं सकता। बस ये एक वाक़या सुना के दोस्तान मोहतरम इजाज़त चाहूँगा कि बात किरदार की है। बात किसकी है? किरदार की है। मोहम्मद बिन कासिम से किसी ने पूछा कि तुमसे पहले भी 2 कमांडर अपनी कमान में फ़ौज लेकर गए। मोहम्मद बिन कासिम का नाम सुना हुआ है ना? उसने 17 साल की उम्र में वो काम कर गया जो बड़े बड़े इदारे मिल के नहीं कर सकते। कितनी साल की उम्र में? 17 साल ही थी ना जी। वो काम कर गया, बड़े बड़े इदारे मिल के वो काम नहीं। तो आपसे किसी ने पूछा तुमसे पहले भी 2 कमांडर फ़ौज लेके गए और नाकाम वापस आए और तू गया तो कामयाब वापस आया, इसकी वजह क्या है? तो मोहम्मद बिन कासिम ने कहा जब मैं गया मैं ये सोच कर गया कि जिस औरत पे जुल्म और ज़्यादती हुई है वो औरत मेरी बहन है, वो औरत मेरी बहन है। कहता है जब ये अपनीयत का एहसास पैदा हुआ मेरा ज़मीर बेदार हुआ। जब मेरा ज़मीर बेदार हुआ अल्लाह की मदद उतरी और मैं कामयाब हुआ। क्योंकि कामयाब होने के लिए बेदार होना बड़ा ज़रूरी है। बेदार होने के लिए एहसास और ज़मीर का ज़िंदा होना बड़ा ज़रूरी है। एहसास और ज़मीर का ज़िंदा होने के लिए सामने वाले की अहमियत और हैसियत का इल्म होना बड़ा ज़रूरी है। जब तक आपको सामने वाले की अहमियत और हैसियत का इल्म नहीं होगा आप 1 रुपये की कुर्बानी नहीं दे सकते। ये पक्की बात है। आप क्या नहीं कर सकते? 1 रुपये की कुर्बानी नहीं दे सकते। मैं अभी आपको एक मिसाल दूंगा, आपको जल्दी समझ में आ जाएगी। हम सब लोग यहाँ बैठे हुए हैं, हम सब लोग यहाँ बैठे हुए हैं। बाहर से एक आदमी आए तो हमें कहे जी शेख जायद रोड पे एक्सीडेंट हुआ है, उसमें 3-4 आदमी मर गए हैं। आप सब बताएं क्या करेंगे? उठ के भागेंगे या बैठे रहेंगे? बताएं ना जी। बैठे रहेंगे ना, कुछ नहीं करेंगे हम महबूब साहब। कोई उठ के नहीं भागेगा, कहेगा चलो अच्छा चलो ठीक है बैठ जाओ, ऐसे ही है ना। तो अगर कोई बड़ा अमीर कबीर आदमी हो अपने घर बैठा हो महल में, उसको बाहर से आके एक आदमी बताया कि बाहर एक एक्सीडेंट हुआ आदमी मर गया, वो क्या करेगा? कुछ नहीं करेगा। हमने क्या किया बताएं ना, वो भी कुछ नहीं करेगा। दूसरा आदमी उसको आके बताए ये कि बाहर जो एक्सीडेंट हुआ तेरा बेटा मर गया, उसमें तेरा, अब मुझे बताएं वो क्या करेगा? है जी। अब क्योंकि अपनीयत का एहसास हो गया ना कि ये मेरा अपना है, ये मेरा अपना है। तो जब ये अपनीयत का एहसास होता है ना दोस्तान मोहतरम, तो फिर इंसान बेदार होता है और पैसा लगाता है और कुर्बानी देता है। और जब तक एहसास ना हो ना, जब तक एहसास ना हो, और इस एहसास का ही नाम है सैयदना मौला अली शेर खुदा रज़ी अल्लाह ताला ने, आपका कौल है, आपने फरमाया इंसान उतना ही ज़िंदा है जितना उसका एहसास और ज़मीर ज़िंदा है। जिस शख्स ने दुनिया के अंदर अपने एहसास और ज़मीर को ज़िंदा रखा वो मरने के बाद भी ज़िंदा है, और जिसने मार दिया वो ज़िंदा रह के मर गया है। आप देखें ना, हज़ारों लोग हमें मिलते हैं ना जी बाहर, मिसाल के तौर पे कोई जा रहा होता है, हम कहते हैं यार वो देखो फलाना जा रहा है, कहते हैं दफ़ा करो यार लानत को छोड़ो, कहते हैं कई बार या नहीं, कहते हैं या नहीं, इसलिए कि वो दिल से उतरा होता है। अपने किरदार अपने कामों की वजह से इतना घटिया हो जाता है ना कि हम कहते हैं दफ़ा करो छोड़ो जाने दो। एक तरफ ये जिंदा फिर रहा है महबूब साहब, इसको हम क्या कह रहे हैं? जाने दो महबूब साहब, ऐसे ही है ना कि जाने मिट्टी पाओ। और दूसरी तरफ जिनको 1400 साल हो गया, तारीख हुआ है 1400 साल हो गया, सही है ना जी, आज भी अदब के साथ उनका नाम लिया जाता है या नहीं? और जिक्र पक्की बात है जिंदा का किया जाता है, नज़र आए या ना आए। जिक्र किसका किया जाता है? जिंदा का, नज़र आए या ना आए। तो बस इस शेर के साथ कि जिंदा इस्लाम को किया तूने, हक को बातिल दिखा दिया तूने, जी के मरना तो सबको आता था मगर मर के जीना सिखा दिया तूने, और इस्लाम से मिट मिट के संवरना सीखें और डूबे हुए दरिया में उबरना सीखें। हरे आता नहीं जिसको मरना है दोस्त, वो फातिमा के लाल से मरना सीखे, और जो हैरतों में न डाले वो कहानी क्या सी, मैं सोचता हूँ ये शोला बयानी क्या सी, हुसैन तेरे अर्ज़े करबला की कसम, जो तेरे काम ना आए वो जिंदगानी क्या सी। और अहले बैत से जो गफलत की भूल करता है, 1000 सजदे करे फजूल करता है, 1000 सजदे करे फजूल। और पल भर हुकूमत थी यजीद की, सदियाँ हुसैन की, ज़माना हुसैन का, और शाह अस्त हुसैन, बादशाह अस्त हुसैन, दीन अस्त हुसैन, दीन पनाह अस्त हुसैन। ये बात यजीद को भी पता थी दोस्तान मोहतरम, यजीद को ये बात पता थी कि असल बादशाह हुसैन है। महबूब साहब, ये बात यजीद को पता थी कि असल बादशाह कौन है? हुसैन। तुझे सारी दुनिया ने मान लिया तो हुकूमत करना, तेरी क्या प्रॉब्लम है? लेकिन उसको पता था जब तक हुसैन मुझे नहीं मानेंगे ना तो मेरी हुकूमत करने का कोई फ़ायदा नहीं है, मेरी हुकूमत करने का। कातिल ने सर मांगा मौला ने दे दिया, कातिल ने सर मांगा मौला ने दे दिया। कातिल भी याद करेगा सखावत हुसैन की, कातिल भी याद करेगा सखावत हुसैन की। और अमाम आली मकाम सैयदना मौला अली शेर खुदा रज़ी अल्लाह ताला, एक दफ़ा मैदान जंग में आप लड़ रहे थे, मैदान जंग में लड़ रहे थे, दुश्मन को नीचे गिरा दिया, मारने लगे।
تو اس نے کہا یا حضرت میں نے آپ کی شجاعت اور بہادری تو دیکھی، آپ کی سخاوت دیکھنا چاہتا ہوں، آپ کی سخاوت دیکھنا چاہتا ہوں۔ تو آپ نے کہا کیا چاہیے؟ اس نے کہا اپنی تلوار دے دو۔ آپ مجھے بتائیں، سب لوگ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں ماشاءاللہ اہل محبت کرنے والے سمجھدار ہیں، کہ میدان جنگ ہو، میدان جنگ ہو، دشمن کی تلوار گر جائے، آپ کے پاس تلوار ہو، آپ اپنی تلوار اس کو دیں گے؟ بتائیں نا جی۔ شریعت بھی کہتی ہے دیں گے محبوب صاحب، شریعت بھی کہتی ہے کہ نہیں دینی ہے، ایسے ہی ہے نا، کیونکہ دشمن ہے آپ کا، اپنا ہتھیار اس کو نہیں دینا، اس کا گر گیا اس کو مارو آپ، ایسے ہی ہے نا۔ لیکن وہ شریعت بنانے والے تھے، ہم شریعت پر چلنے والے ہیں۔ تو آپ نے کیا کیا؟ آپ اٹھ کے کھڑے ہو گئے۔ اس نے کہا آپ کی شجاعت اور بہادری دیکھی ہے، آپ کی سخاوت دیکھنا چاہتا ہوں۔ آپ اٹھ کے کھڑے ہوئے، کیا چاہیے؟ اس نے کہا اپنی تلوار دے دو۔ اپنی تلوار اس کی طرف امام سیدنا مولانا شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ نے پھینکی، اس نے پکڑ لی، اور پکڑ کے وہ کہنے لگا یا حضرت آپ مجھے کلمہ پڑھا کے مسلمان کریں، میں نے آپ کی شجاعت اور بہادری بھی دیکھی ہے، سخاوت بھی دیکھی ہے۔ اس میں اقبال نے کہا تھا نا کہ کافر ہے تو شمشیر پہ کرتا ہے بھروسہ، مومن ہے تو بے تیغ بھی لڑتا ہے سپاہی۔ اور کافر کی یہ پہچان ہے کہ آفاق میں گم ہے، مومن کی یہ پہچان ہے گم اس میں آفاق ہے، نہ تو زمین کے لیے نہ آسمان کے لیے، یہ جہاں ہے تیرے لیے، تو نہیں جہاں کے لیے۔ میں ایک بار پھر آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں، خاص طور پر محترم جناب محبوب صاحب کا، جو ہماری ایسی روحانی محفلوں کی ماشاءاللہ رونق بھی بنتے ہیں اور ہمیں دعوت بھی دیتے ہیں اور اپنی زیارت بھی کراتے ہیں۔